अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। रेवोल्यूशन, इसका मतलब होता है दोस्तों इनकलाब। इसका एक और मीनिंग होता है बगावत। दोस्तों इनकलाब कहते हैं लोगों के एक बड़े गिरोह की तरफ से अपने मुल्क के सियासी निज़ाम को ताकत के ज़रिए तब्दील करने का अमल। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम इस छोटे से पैराग्राफ को वर्ड बाय वर्ड मीनिंग के साथ ट्रांसलेट करेंगे, अपनी स्पोकन इंग्लिश को, ग्रामर को और अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। A revolution is a powerful change that reshapes society, politics और टेक्नोलॉजी। रेवोल्यूशन यानी एक इनकलाब। रेवोल्यूशन हमारे पास एक नाउन है, इस मतलब है ये एक वर्ब है, लिंकिंग वर्ब। अ पावरफुल मतलब एक ताकतवर, एक ज़बरदस्त, ये दोस्तों एक एडजेक्टिव है। चेंज मतलब तब्दीली, ये एक नाउन है। दैट जो कि ये एक रिलेटिव प्रोनाउन है। रीशेप्स मतलब दोबारा शक्ल देती है, ये दोस्तों एक वर्ब है। सोसाइटी मतलब मुआशरा या मुआशरती, ये एक नाउन है। पॉलिटिक्स यानी सियासत या सियासी, ये भी एक नाउन है। और या ये कंजक्शन है। टेक्नोलॉजी यानी टेक्नोलॉजी, ये भी एक नाउन है। A revolution is a powerful change that reshapes society, politics or technology. A revolution is a powerful change that reshapes society, politics or technology. इनकलाब एक ताकतवर तब्दीली है जो मुआशरा, सियासत या टेक्नोलॉजी को दोबारा शक्ल देती है। ये दोस्तों हमारा प्रेजेंट टेंस है। इट ऑफन स्टार्ट्स व्हेन पीपल डिमांड जस्टिस, फ्रीडम और बेटर लिविंग कंडीशंस। इट मतलब ये एक प्रोनाउन है। ऑफन मतलब अक्सर, ये एक एडवर्ब है। स्टार्ट्स मतलब शुरू होता है, ये एक वर्ब है। व्हेन जब, ये एक कंजक्शन है। पीपल मतलब लोग, ये एक नाउन है। डिमांड मतलब मुतालबा करते हैं, डिमांड का मतलब होता है मुतालबा करना, ये एक वर्ब है। जस्टिस मतलब इंसाफ या इंसाफ का, ये एक नाउन है। फ्रीडम मतलब आज़ादी, ये भी एक नाउन है। और या ये कंजक्शन है। बेटर मतलब बेहतर, ये एक एडजेक्टिव है। लिविंग कंडीशंस इसका मतलब होता है दोस्तों ज़िंदगी की सहूलियात या ज़िंदगी के हालात, ये दोस्तों एक नाउन फ्रेज है। It often starts when people demand justice, freedom और better living conditions। ये अक्सर उस वक्त शुरू होता है जब लोग इंसाफ, आज़ादी या बेहतर ज़िंदगी की सहूलियात का मुतालबा करते हैं। ये भी दोस्तों हमारा प्रेजेंट सिंपल टेंस है। फॉर एग्जाम्पल, द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ट्रांसफर्ड हाउ गुड्स वर प्रोड्यूस्ड, इंट्रोड्यूसिंग मशीन्स एंड फैक्ट्रीज। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर, द इंडस्ट्रियल मतलब सनती, ये दोस्तों हमारे पास एक एडजेक्टिव है। रेवोल्यूशन यानी इनकलाब, ये एक नाउन है। ट्रांसफॉर्म्ड यानी बदल दिया, ट्रांसफॉर्म्ड का मतलब होता है दोस्तों बदल दिया या तब्दील कर दिया, ये एक वर्ब है पास्ट टेंस में। हाउ मतलब कैसे या किस तरह, ये एक एडवर्ब है। गुड्स मतलब माल या चीज़ें या अशिया, ये एक नाउन है। वर प्रोड्यूस्ड मतलब पैदा, तैयार की जाती थी या आप कह सकते हैं पैदा की जाती थी, ये दोस्तों एक वर्ब है यानी पास्ट टेंस के अंदर पैसिवाइज। इंट्रोड्यूसिंग मतलब मुतारिफ करवाते हुए, ये एक वर्ब है। मशीन्स यानी मशीनें, ये एक नाउन है। एंड और ये कंजक्शन है। फैक्ट्रीज मतलब फैक्ट्रियाँ, ये भी दोस्तों एक नाउन है। फॉर एग्जाम्पल, द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ट्रांसफॉर्म्ड हाउ गुड्स वर प्रोड्यूस्ड। मिसाल के तौर पर सनती इनकलाब ने यह तब्दील कर दिया कि चीज़ें किस तरह तैयार की जाती थीं। इंट्रोड्यूसिंग मशीन्स एंड फैक्ट्रीज, मशीनों और फैक्ट्रियों का तारुफ करवाते हुए। ये सेंटेंस दोस्तों हमारा पास्ट टेंस के अंदर है। सिमिलरली इसी तरह ये एक एडवर्ब है। Political revolutions like the French or American revolutions brought major shifts in governance and rights. Political revolutions, political मतलब सियासी, revolutions मतलब इनकलाबात, ये दोस्तों हमारा एक नाउन फ्रेज है। लाइक जैसे, ये एक preposition है। द फ्रेंच और अमेरिकन रेवोल्यूशन, द फ्रेंच मतलब फ्रांसीसी और या अमेरिकन मतलब अमरीकी, रेवोल्यूशंस मतलब इनकलाबात। द फ्रेंच और अमेरिकन रेवोल्यूशंस, फ्रांसीसी या अमरीकी इनकलाबात, ये एक नाउन फ्रेज है।
brought مطلب لائے ہیں یا لائے، یہ دوستو ایک ورب ہے پاسٹ ٹینس میں. میجر شفٹس، میجر مطلب بڑی، شفٹس کہتے ہیں تبدیلیاں. میجر شفٹس یعنی بڑی تبدیلیاں یا اہم تبدیلیاں، یہ ایک ناؤن فریز ہے. ان مطلب میں گورننس یعنی حکومت میں، ان ایک پریپوزیشن ہے. گورننس دوستو ہمارے پاس ایک ناؤن ہے. اینڈ اور رائٹس مطلب حقوق میں، اینڈ ایک کنجکشن ہے، رائٹس ایک ناؤن ہے. Similarly, political revolutions like the French or American revolutions brought major shifts in governance and rights. اسی طرح سیاسی انقلاب جیسے فرانسیسی یا امریکی انقلابوں نے حکومت اور حقوق میں اہم تبدیلیاں کی ہیں، یا یہ حکومت اور حقوقوں میں اہم تبدیلیاں لے کر آئے ہیں. Revolutions are driven by the desire for progress, but they can also bring challenges such as instability and conflict. Revolutions مطلب انقلاب یا انقلابات، یہ ایک ناؤن ہے. are driven مطلب چلائے جاتے ہیں، یہ دوستو ایک ورب ہے پیسیوائز. by کے ذریعے یا سے، یہ دوستو ایک پریپوزیشن ہے. the desire یعنی خواہش سے، یہ ایک ناؤن ہے. for progress ترقی کے لیے، فار پروگریس ترقی کے لیے. فار ایک پریپوزیشن ہے، پروگریس دوستو ایک ناؤن ہے. بٹ لیکن یہ کنجکشن ہے. دے مطلب وہ یا یہ ایک پروناؤن ہے. کین آلسو برنگ مطلب بھی لا سکتے ہیں. کین دوستو ہمارے پاس ایک ماڈل ورب ہے. آلسو ایک ایڈورب ہے. برنگ مطلب لانا، یہ ایک ورب ہے. چیلنجز مطلب مشکلات، یہ دوستو ہمارے پاس ایک ناؤن ہے. سچ ایز جیسے یا جیسا کہ، یہ ایک پریپوزیشن ہے. انسٹیبلٹی یعنی عدم استحکام یعنی غیر مستحکم حالات آپ کہہ سکتے ہیں، یہ ایک ناؤن ہے. اینڈ اور یہ کنجکشن ہے. کانفلکٹ مطلب تصادم یا تنازعات، یہ ایک ناؤن ہے. Revolutions are driven by the desire for progress. انقلاب ترقی کی خواہش سے چلائے جاتے ہیں. But they can also bring challenges such as instability and conflict. لیکن یہ غیر مستقیم حالات اور تنازعات جیسے چیلنجز بھی لا سکتے ہیں. یہ دوستو ہمارا سنٹینس پریزنٹ ٹینس سے ہے، یعنی پریزنٹ سمپل ٹینس سے. Ultimately, they play a crucial role in shaping the future. الٹیمیٹلی مطلب آخر کار، یہ ایک ایڈورب ہے. دے مطلب یہ یا وہ، یہ ایک پروناؤن ہے. پلے مطلب ادا کرتے ہیں، یہ ایک ورب ہے. کروشل رول مطلب ایک اہم کردار، یہ دوستو ایک ناؤن فریز ہے. ان شیپنگ مطلب شکل دینے میں، ان ایک پریپوزیشن ہے. شیپنگ دوستو مطلب تشکیل دینا، یہ ہمارے پاس ایک ورب ہے آئی این جی فارم کے ساتھ. دا فیوچر یعنی مستقبل، یہ ایک ناؤن ہے. بائی چیلنجنگ آؤٹ ڈیٹڈ سسٹمز اینڈ انٹروڈیوسنگ نیو آئیڈیاز. بائی چیلنجنگ یعنی چیلنج کرتے ہوئے. بائی مطلب کے ذریعے یا سے، یہ ایک پریپوزیشن ہے. چیلنجنگ یعنی چیلنجنگ کرتے ہوئے، یہ ایک ورب ہے. آؤٹ ڈیٹڈ سسٹم، آؤٹ ڈیٹڈ مطلب پرانے یا گزرے ہوئے. سسٹمز یعنی نظاموں کو. آؤٹ ڈیٹڈ سسٹم یعنی پرانے نظاموں کو، یہ ایک ناؤن فریز ہے. اینڈ اور انٹروڈیوسنگ متعارف کرواتے ہوئے، اینڈ ایک کنجکشن ہے. انٹروڈیوسنگ دوستو ایک ورب ہے. نیو آئیڈیاز مطلب نئے خیالات، یہ ایک ناؤن فریز ہے. Ultimately, they play a crucial role in shaping the future by challenging outdated systems and introducing new ideas. آخر کار وہ مستقبل کو شکل دینے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، پرانے نظاموں کو چیلنج کرتے ہوئے نئے خیالات متعارف کراتے ہیں. یہ بھی دوستوں ہمارا جو سینٹنس ہے پریزنٹ سمپل ٹینس سے ہے. سو فرینڈز، یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگے تو پلیز ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کا بھی فائدہ ہو. تو دوستوں ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.